अस्सलाम वालेकुम मेरीज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। एरीज़ प्लैनेटरी पोजीशन इतना ज़बरदस्त है इस वक्त आपके लिए, तमाम एरीज़ के लिए, मर्द, औरत, स्टूडेंट्स, बिजनेसमैन, खिलाड़ी, क्रिएटिव पीपल, कि अगर किसी एरीज़ में ज़रा सा भी स्पार्क है, ज़रा सा भी प्लान एंड स्ट्रेंथ है, तो उसकी कामयाबी की पूरी फैसिलिटीज़, उसको कामयाबी की पूरी फैसिलिटीज़ मुयस्सर हैं बाय द टाइम बिहेवियर्स। मार्स जो आपका रूलिंग प्लैनेट है, इस प्लैनेट ने इस वक्त आपके यहाँ फर्स्ट हाउस में आपकी नेचर को सपोर्ट करना शुरू किया हुआ है। मार्स 2 साल के बाद पहले घर में आता है, यानी कि एरीज़ हाउस में आता है। जब ये एरीज़ हाउस में आता है तो एतमाद में इजाफा होता है। नेचर जो आप अपने लाइफ स्टाइल की वजह से डाउन कर चुके होते हैं, किसी गम की वजह से, किसी लॉस की वजह से, किसी सुस्ती, किसी बुरी आदत की वजह से जो आप अपनी नेचर को डाउन कर चुके होते हैं, वो दोबारा बूस्ट अप होती है। और उसके बूस्ट होने से आपके अंदर दोबारा कामयाबी की तड़प, शान व शौकत की तड़प ये पैदा होती है। और इस वक्त वो सिचुएशन है। अगर तो कोई एरीज़ ऑलरेडी सक्सेसफुल था और फिर उसे मार्स का एक नया दौर नए अंदाज से मिला, नई मैच्योरिटी के साथ मिला, तो वो उसके जो पुराने रिजर्व्स हैं वो भी सस्टेन करेंगे और वो कुछ नई कामयाबियां भी हासिल करेंगे। ऐसे एरीज़ जो अभी अभी अपनी प्रैक्टिकल लाइफ के आगाज़ की तरफ जा रहे हैं, उन्हें ये टाइम सपोर्ट भरपूर अंदाज से करेज देगी और वो भी ग्रो करेंगे। फिर मैंने ये भी बात बताई थी कि क्योंकि मार्स लैंड्स को रिप्रेजेंट करने वाला एक प्लैनेट है, तो एरीज़ बिल्डर्स को, रियल एस्टेट एजेंट्स को, ब्रोकरेज हाउसेस को ये बहुत सपोर्ट करेगा, स्टॉक एक्सचेंज को। फिर दूसरा इसका पहलू है फिज़िकल एबिलिटीज़ का, तो ये एथलीट्स को बहुत सपोर्ट करता है। तीसरा पहलू है इसका ट्रैवल्स का, तो तमाम वो ट्रैवल एजेंट्स जो टूर ऑपरेटिंग करते हैं, टूरिज़म से रिलेटेड हैं, उनको फ़ायदा होगा। बट इंडिविजुअल एरीज़ को भी इसका ये एडवांटेज है कि वो जो सफ़र करना चाहते थे किसी मकसद के तहत, किसी डील के तहत, दोहरी शहरियत के लिए कुछ कोशिश करना चाहते थे, तो इस वक्त मार्स इतनी अच्छाइयाँ या फैसिलिटीज़ आपको दे रहे। मरकरी की पोजीशन इस वक्त आपके यहाँ 5th हाउस की है। मरकरी, पहले सुन लीजिए मरकरी किन किन लोगों को फ़ायदा देगा। एक तो ये जीनियस स्किल्स को फ्यूल अप करता है, साल में 4 दफ़ा ऐसा फ्यूल प्रोड्यूस करता है जिसकी वजह से मैच्योरिटी लेवल इन्हेंस होते हैं। जब आप जहनी तौर पर मैच्योर होंगे तो आपके फेस पर भी उसका असर आएगा एंड उसकी वजह से आप अपनी ज़िंदगी में लोगों को अट्रैक्ट कर सकेंगे। स्टूडेंट्स के लिए ये उम्दा तरीन सीज़न है। अगर कोई एरीज़ स्टूडेंट इस वक्त लापरवाह है या परफॉर्म नहीं कर पा रहा, उसका जहन उसका साथ नहीं देता, तो वो ये लिख ले बात, दिस इज़ माई प्रोफेशनल स्टेटमेंट, कि उसके साथ कोई ना कोई सिकनेस चल रही है। अदरवाइज़ जो नेचुरल या ऑन ट्रैक एरीज़ स्टूडेंट्स होंगे, उनको मरकरी का फ्यूल मैक्सिमम वे में अवेलेबल है, अच्छे अंदाज से, बेहतरीन अंदाज से इस वक्त मुयस्सर है। उनका ग्रो करना, क़ुव्वत हाफ़ज़ा बनाना, अपनी प्रेजेंटेशंस अच्छी देना, एग्ज़ाम्स में परफॉर्म करना, अपने मिशन से जुड़े रहना, अपने सब्जेक्ट्स को बेहतरीन अंदाज से रीड कर पाना, लर्न कर पाना, दूसरों की बातों को समझ पाना, ये सब पॉसिबल है। ये तो हो गए स्टूडेंट्स की। फिर क्रिएटिव एलिमेंट वाले तमाम ही एरीज़, चाहे मर्द हों या ख़वातीन के लिए, इसलिए मैं ज़्यादा इस बात पर हाउस वाइफ्स के लिए कहता हूँ कि 5वें घर में औलाद और फैमिली से रिलेटेड भी एडवांटेजेस मिलते हैं। तो मरकरी 100% सपोर्ट करता है हाउस वाइफ्स को टू डू समथिंग एज अ प्रोफेशनल। अगर कुछ इनिशिएटिव्स लेने हैं, घरेलू तौर पे कुछ छोटे काम का आगाज़ करना है, कुछ छोटे बिज़नेस का आगाज़ करना है, तो ये बेहतरीन टाइम है। फिर जो तीसरी खबर थी वो वीनस से रिलेटेड थी और वो इस वक्त आपके 4th हाउस में, दैट इज़ योर लग्जरी, दैट इज़ योर फेस वैल्यू, वो भी अच्छी फॉर्म में है। तो इस वक्त जो प्लैनेट्स हैं, सूरज अब 22 तारीख से वर्गो हाउस में चला गया है, वो आपका 6ठा घर बनता है। वहाँ से ऐसे एरीज़ भी एडवांटेजेस में जाने लगेंगे जो गवर्नमेंट से रिलेटेड है। एक मज़े की बात बताऊँ, बड़ी एक शॉर्ट बस जुमला है
ایریز سیاستدانوں کو اس وقت کام کرنے کا، اپنے جوہر دکھانے کا، اپنی ریپوٹیشن بحال کرنے کا، چاہے وہ حکومتی اراکین میں سے ہوں، چاہے وہ اپوزیشن میں سے ہوں، ایریز والے بہت ایڈوانٹیجز میں ہیں۔ تو یہ بات ذہن نشین کریں، اور بزنس مینز بھی اسی طرح ایریز بہت اچھی فارم میں۔ اب چیزوں کو وائنڈ اپ کرتے ہیں، چیزیں بہت اچھی ہیں، سم اپ کریں تو اس وقت موسٹلی ایریز آر ان ویری گڈ فارم، اینڈ دین جو ویک ایریز ہیں یا تو بائی برتھ ویک ہیں، یا پھر ان کا لائف اسٹائل ویک ہے، یا پھر انہوں نے اپنی صحت اور تندرستی یا مائنڈ ایبیلٹیز کو صحیح طرح سے فیڈ نہیں کیا، تو وہ اس وقت بھی لنگر آن رہیں گے۔ اس چیز کو چیک کرنے کے لیے کہ کون سٹرونگ ایریز ہے اور کون ویک ایریز ہے، کون بائی برتھ کمزور ہے اور کس نے بعد میں اپنے صلاحیتوں کو ڈکریز کیا ہے، چاہے وہ ریلیشن شپ میں ایشوز ہوں، چاہے وہ تعلیم میں ہوں، چاہے وہ بزنس میں ہوں، چاہے وہ صحت میں، ان کو ایک دفعہ اپنے برتھ چارٹ کی طرف جانا چاہیے۔ اس کے دو فائدے ہوتے ہیں برتھ چارٹ کے، ایک تو اسکلز آپ کو پتہ چل جاتی ہیں، برتھ انالیسز آپ کو پتہ مل جاتے ہیں، دوسرا ایک سرٹن ریمیڈی آپ کے پاس آ جاتی ہے، اسٹون تھیراپی۔ جیسے میں ابھی ایریز کے لیے بلو سفائر پرسکرائب کروں گا، اینڈ بلو سفائر از یور برتھ اسٹون۔ برتھ اسٹون از اے کامن فیول، ایک عام سا فیول ہے جو آپ کو اسٹیبل، اسموتھ اینڈ سلکی آگے پرفارم کرواتا ہے۔ بٹ وین یو آر سک ڈیو ٹو اینی ریزن، کوئی بھی ریزن تھا، تو پھر آپ کو ایک سرٹن ریمیڈی چاہیے ہوتی، اور وہ ڈیٹ آف برتھ، ٹائم اینڈ پلیس آف برتھ سے جو انڈیویجول ڈائگنوسس، انڈیویجول فائنڈنگز ہوتی ہیں، اسی سے پتہ چل سکتا ہے۔ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ایریز، میں اکثر کہتا ہوں، لیکن ابھی بھی لوگ اس بات کو ایڈمٹ نہیں کر رہے، کہیں نہ کہیں ابھی بھی وہ جو اسسٹنٹ ہے یا سٹاف ہے نیچے، انہیں تنگ کرتے ہیں۔ خیر، آخر پر میں دو جملے بولتا ہوں۔ وقت یا تمام ہی صلاحیتیں صرف اس بندے کے کام کی ہوتی ہیں جو کچھ کرنا چاہتا ہے، جس نے اپنی زندگی کا کوئی مقصد بنا رکھا ہے، جس کے کچھ مشنز ہیں، کچھ گولز ہیں۔ اس کے لیے یہ ویڈیو اور یہ ٹائم بیہیویئرز، یہ پلانٹری پوزیشن بہت کام کی ہے۔ اور جس نے 2 وقت کی روٹی کمانی اور اس کے علاوہ اس کا کوئی مشن نہیں، وہ اپنی لائف میں ٹھیک ہے، وہ سے مرض آتا رہے، خزاں آتی رہے، بہار آتی رہے، عروج آتا رہے، زوال آتا رہے، وہ ایک روٹین سے چلتے رہتے۔ روٹین ریزلٹس کے لیے آپ کو کسی ریمیڈی کی ضرورت نہیں۔ روٹین ریزلٹس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اچھا ٹائم ہو یا برا ٹائم ہو، آپ ایک سرٹن لائن پر چلتے رہتے ہیں۔ اگر آپ اس لائن پر چلتے ہوئے خوش ہیں تو پھر آپ کو کوئی الجھنے کی ضرورت نہیں۔ بٹ if you need some booster, if you need some high level of achievements, if you need high level of your life status, then آپ کو پھر ٹائم پر بھی دھیان رکھنا ہے، اپنی کمزور صلاحیتوں کو ریپیئر بھی کرنا ہے، اپنی رسپیکٹ کو انہینس کرنا ہے، فیس ویلیو کو انہینس کرنا ہے، انویسٹمنٹس کو صحیح جگہ لے کر جانا ہے۔ اس کے لیے پھر اسٹرالوجی آپ کے لیے بہت مفید ہے، تو یہ بات یاد رکھیے گا۔ آخر پہ بس یہ جو ویک تھا یہ 23 اگست سے 29 اگست تک ہے۔ اس کے بعد جو ویک آئے گا اس میں کچھ میجر آسٹرولوجیکل چینجز ہیں، وہ تفصیل سے اگلے ہفتے آپ کی خدمت میں بیان کروں گا۔ جاتے جاتے صرف اتنا کہوں گا کہ سورہ شمس کو 5 دفعہ ایک دن میں ضرور کنسیڈر کیا کریں۔ سورہ یاسین کی 2nd لاسٹ آیت کو کثرت سے پڑھا کریں، اس سے انہونیاں، امپاسبلٹیز پاسبلٹیز میں بدل جاتی ہیں۔ کچھ عرصے کے بعد، تقریباً ستمبر کے 12 تاریخ کے بعد آپ کو جوپیٹر بھی مل جائے گا، اور 29 تاریخ کے بعد آپ کو سیٹرن کی سپورٹ بھی مل جائے گی، اینڈ دیٹ از ادروائز ایکسیلنٹ پوزیشنز آف پلانٹ۔ 2 میجر پلانٹس ہیں، اس کی وجہ سے لک بھی انہینس ہو جائے گی، لیکن وہ کمنگ ٹائم میں ہے تو تفصیل اس کے ساتھ ساتھ میں بیان کرتا جاؤں گا۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے۔ جاتے جاتے میری 2 درخواستیں، ایک تو ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھے گا۔ آپ کی دعائیں نہ صرف ہمارے لیے اس دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہے، بلکہ آخرت کا بھی سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آپ کی سبسکرپشن سے میری حوصلہ افزائی تو ہوتی ہے ایریز، میری ٹیم کے پیشن میں، میری ٹیم کی ہمت افزائی میں بہت اہم رول ادا کرتی ہے آپ کی سبسکرپشن، تو سبسکرائب ضرور کریے گا۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت، اللہ نے کے بعد۔